बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम अपने दोस्त अहबाब के साथ शब कदर की 4 रकत नफल नमाज का मुकम्मल तरीका, नियत कैसे पढ़नी है, इसमें क्या पढ़ना है, इसकी बरक़ात हमें क्या मिलेंगी, ये तमाम चीज़ें बताएंगे। तो अगर आप भी शब कदर की ये 4 रकत नफल नमाज का मुकम्मल तरीका जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखें, सुनें और समझें, और इस रात में ये नफल अदा करके ज़्यादा से ज़्यादा बरक़ात हासिल करें। अल्लाह वालों, जो इंसान भी सदके दिल के साथ इस रात में ये 4 रकत नफल नमाज बताए गए तरीके के मुताबिक अदा करेगा, फिर उसके बाद अल्लाह पाक की बारगाह में जो भी दुआ मांगेगा, अल्लाह पाक उस रात की बरकतों से, अपने फजलो करम से उसकी तमाम जायज़ दुआओं को कबूल फरमाएगा। कोई भी दुआ इंसान की अल्लाह पाक रद्द नहीं फरमाएगा। इसके अलावा इंसान को अल्लाह पाक बेशुमार नेमतें अता फरमाएगा और उन्हीं नवाफिल की बरकतों से अल्लाह पाक उसके गुनाह भी बख्श देगा। शब कदर और उसकी फजीलत। रमज़ान और मुबारक की रातों में से एक रात शब कदर कहलाती है, जो बहुत ही कदर व मंजिलत और खैर व बरकत की हामिल रात है। इस रात को अल्लाह ताला ने 1000 महीनों से अफजल करार दिया है। 1000 महीने के 83 बरस 4 माह बनते हैं। दो नुक्ते: जिस शख्स की एक रात इबादत में गुजारी, उसने 83 बरस 4 माह का ज़माना इबादत में गुजार दिया, और 83 बरस का ज़माना कम अज़ कम है, क्योंकि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर कहकर इस अमर की तरफ इशारा फरमाया गया है कि अल्लाह करीम जितना ज़ायद अजर अता फरमाना चाहेगा अता फरमा देगा। इस अजर का अंदाज़ा इंसान के बस से बाहर है। इमाम ज़हरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कदर के मैनी मर्तबा के हैं, चूँकि ये रात बाकी रातों के मुकाबला में शरफ़ और मर्तबा के लिहाज से बुलंद है, इसलिए इसे लैलतुल कदर कहा जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि अल्लाह ताला रमज़ानुल मुबारक की आखिरी ताक रातों को तमाम फ़ैसले फरमा लेता है, और चूँकि इस रात में अल्लाह ताला की तरफ से 1 साल की तकदीर और फ़ैसले का कलमदान फरिश्तों को सौंपा जाता है, इस वजह से ये लैलतुल कदर कहलाती है। इस रात को कदर के नाम से ताबीर करने की वजह यह भी बयान की जाती है। इस रात में अल्लाह ताला ने अपनी काबिल कदर किताब, काबिल कदर उम्मत के लिए साहिब कदर रसूल की मार्फत नाज़िल फरमाई। यही वजह है कि इस सूरह में लफ्ज़ कदर 3 दफ़ा आया है। इमाम अबू बकर अल-वराक कदर कहने की वजह से बयान करते हुए कहते हैं कि यह रात इबादत करने वाले को साहिब कदर बना देती है, अगरचे वो पहले इस लायक नहीं था। शब कदर की रात क्यों नाज़िल हुई, इसके हसूल का सबसे अहम सबब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत पर शफ़क़त और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गमख्वारी है। मुता इमाम मालिक में है कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबका लोगों की उम्रों पर आगाह फरमाया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मुकाबले में अपनी उम्मत के लोगों की कम उम्री को देखते हुए ये ख्याल फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग इतनी कम उम्र में साबका उम्मतों के बराबर अमल कैसे कर सकेंगे। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लैलतुल कदर अता फरमा दी, जो 1000 महीने से अफजल है। उसकी तायद हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मनकूल रवायत से भी होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में बनी इसराइल के एक ऐसे शख्स का तज़किरा किया गया जिसने 1000 माह तक अल्लाह ताला की राह में जहाद किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर ताज्जुब का इजहार फरमाया और अपनी उम्मत के लिए आरजू करते हुए जब यह दुआ की, ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें कम होने की वजह से नेक अमाल भी कम होंगे, तो इस पर अल्लाह ताला ने शब कदर अनायत फरमाई। एक रवायत में यह है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के सामने मुख्तलिफ शख्सियात हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हुए फरमाया कि इन हज़रात ने 80-80 साल अल्लाह ताला की इबादत की है और पलक झपकने के बराबर भी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं की। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को इन बरगज़ीदा हस्तियों पर रश्क आया। इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि उसी वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, ए नबी मोहतरम, आपकी उम्मत के लोग इन साबका लोगों की 80-80 साला इबादत पर रश्क कर रहे हैं, तो आपके रब ने आपको इससे बेहतर अता फरमा दिया है। और फिर सूरह कदर की तिलावत की। इस पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अक़दस फ़र्ते मुसर्रत से चमक उठा। चुनांचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल ये करम फरमाया कि इस उम्मत को लैलतुल कदर अनायत फरमा दी।
اور اس کی عبادت کو 80 نہیں بلکہ 83 سال 4 ماہ سے بڑھ کر قرار دیا۔ جس شخص نے شب قدر میں اجر و ثواب کی امید سے عبادت کی، اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ کتاب الصیام، رقم حدیث 1910۔ اس ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاں لیلۃ القدر کی ساعتوں میں ذکر و فکر، عبادت و اطاعت کی تلقین کی گئی ہے، وہاں بات کی طرف بھی متوجہ کیا گیا ہے کہ عبادت سے محض اللہ تعالیٰ کی خوشنودی مقصود ہو، یا ریاکاری یا بددیانتی نہ ہو، اور آئندہ عہد کریں کہ میں برائی کا ارتکاب نہیں کروں گا۔ چنانچہ اس شان کے ساتھ عبادت کرنے والے بندے کے لیے یہ رات وجہ مغفرت بن کر آئی ہے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رمضان المبارک کی آمد پر ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو ماہ تم پر آیا ہے اس میں ایک ایسی رات ہے جو 1000 ماہ سے افضل ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا وہ سارے خیر سے محروم رہا، اور اس رات کی بھلائی سے وہی شخص محروم رہ سکتا ہے جو وقتاً محروم ہو۔ ایسے شخص کی محرومی میں وقتاً کیا شک ہو سکتا ہے جو اتنی بڑی نعمت کو غفلت کی وجہ سے گنوا دے، جب انسان معمولی باتوں کے لیے کتنی راتیں جاگ کر بسر کر لیتا ہے، تو 80 سال کی عبادت سے افضل عبادت کے لیے 10 راتیں کیوں نہیں جاگ سکتا؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، شب قدر کو جبرائیل امین علیہ السلام فرشتوں کے جرمٹ میں زمین پر اتر آتے ہیں اور ہر شخص کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں جو کھڑے بیٹھے یعنی کسی حال میں بھی اللہ کو یاد کر رہا ہو۔ محترم ناظرین، بڑے ہی پیارے اور آسان نوافل ہیں۔ آپ بھی پوری کوشش کر کے دیگر عبادات کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کی تلاوت بھی کریں، اس رات میں ذکر اللہ بھی کریں، استغفار کی کثرت کریں، شب قدر کی جو دعا آپ کے ساتھ شیئر کی گئی وہ بھی پڑھیں، اور ان نوافل کو بھی ادا کریں۔ شب قدر میں یوں دعا مانگیں، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ ترجمہ: اے اللہ، بلا شبہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، لہٰذا تو مجھے معاف فرما دے۔ قرآن مجید میں تقریباً 3 مقامات پر اس رات کا ذکر ہے۔ یہی رات ہے جسے شب قدر یعنی چھٹکارے والی رات بھی کہتے ہیں، اور شب قدر یعنی تقدیر فیصلے والی رات، اور یہ لیلۃ المبارک بھی ہے۔ اس کتاب روشن کی قسم ہے کہ جس نے اس مبارک رات میں نازل فرمایا، ہم تو راستہ دکھانے والے ہیں، ایسی رات میں تمام حکمت کے کام فیصل کیے جاتے ہیں، یعنی ہمارے ہاں سے حکم ہو کر بے شک ہم ہی پیغمبر کو بھیجتے ہیں، تو یہ تمہارے پروردگار کی رحمت ہے اور تو سننے والا جاننے والا ہے۔ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا، جو لوگوں کا رہنما ہے اور جس میں ہدایت کی کھلی نشانیاں ہیں، اور جو حق و باطل کو الگ الگ کرنے والا ہے۔ تو جو کوئی تم میں سے اس مہینے میں موجود ہو، چاہے کہ پورے مہینے کے روزے رکھے، اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں رکھ کر ان کا شمار پورا کر لے۔ خدا تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے اور سختی نہیں چاہتا، اور یہ آسانی کا حکم اس لیے دیا گیا کہ تم روزوں کا شمار پورا کر لو، اور اس احسان کے بدلے کہ خدا نے تم کو ہدایت بخشی ہے تم اس کی بزرگی یاد کرو اور اس کا شکر کرو۔ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا، اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینے سے بہتر ہے۔ اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی۔ ویسے تو ہر رات ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے صدا آتی ہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب تبارک و تعالیٰ ہر رات آسمان اور دنیا کی طرف نزول فرماتا ہے، اس وقت جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے، اور فرماتا ہے، کون ہے جو مجھ سے دعا کرتا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مانگتا ہے کہ میں اسے دوں؟ کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرتا ہے کہ میں اس کی بخشش کروں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کے روزے ایمان اور احتساب یعنی حصول اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ رکھے، اس کے اگلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور جو لیلۃ القدر میں ایمان اور احتساب کے ساتھ نماز میں کھڑا رہے اس کے بھی اگلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں، مجھے سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب قدر کے تعین کے بارے میں آگاہ کرنے کے لیے نکلے۔ راستے میں کیا دیکھتے ہیں کہ 2 مسلمان آدمی جھگڑا کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تو تم لوگوں کو شب قدر میں بتلانے کے لیے نکلا تھا، لیکن فلاں فلاں جھگڑ رہے ہیں، وجہ سے اس کی علامتیں یا اس کا تعین اٹھا لیا گیا۔ ممکن ہے کہ یہی چیز
तुम्हारे लिए बेहतर हो अब थे, इस वजह से इसको 27वीं, 29वीं और 25वीं रातों में तलाश करो। अल्लाह वालों, इस वक्त को ज़ाया किए बगैर इन 4 रकत नफल नमाज को पढ़ने का मुकम्मल तरीका जान लेते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे अर्ज़ करेंगे कि सदका जारिया समझकर मुसलमानों को फ़ायदा पहुंचाने की नीयत से जल्दी जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें। नाज़रीन, तरीका सुनिए। आपने इस रात में 4 रकत नफल नमाज अदा करनी है। सबसे पहले आपने नीयत कर लेनी है कि मैं 4 रकत नफल नमाज अदा करने लगा हूँ या करने लगी हूँ। ऐ हमारे मालिक व मौला, इस रात की बरकतों से, इन नवाफिल की बरकतों से, अपने फजलो करम से हमारी तमाम जायज़ दुआओं को कबूल फरमाना, हमारी तमाम दिली जायज़ हाजात को पूरा फरमाना, हमें बेशुमार नेमतें अता फरमाना। ऐ हमारे मालिक व मौला, हमारी मग़फ़िरत फरमा देना। दोस्तों, अपने अपने मकसद की आपने नीयत कर लेनी है। आप अपने किसी भी मकसद के लिए ये नमाज पढ़ सकते हैं। रिज़्क़ की तंगी से निजात के लिए, नाफरमान औलाद और शौहर के लिए, बच्चे बच्चियों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए, उनके अच्छे नसीब के लिए, कर्ज से निजात के लिए, अलगर्ज आपकी जो भी हाजात हों वो अपने जहन में रखते हुए आपने नीयत करनी है और ये नमाज अदा करनी है। 4 रकत नफल नमाज की। इसके बाद इस नफल नमाज को शुरू करें। पहली रकत में हम सबको पता है सना पढ़ी जाती है और ये 4 रकतें आपने एक ही सलाम के साथ अदा करनी है, इकट्ठी पढ़नी है। नियत करने से पहले आपने सबसे पहले हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दरूद पाक पढ़ना है। सिर्फ़ एक मरतबा आपने दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। जो आप आसानी से पढ़ना चाहते हैं पढ़ लें। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने 4 रकत नफल नमाज की नीयत करनी है। पहली रकत में सना के बाद सूरत फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़नी है। एक मरतबा मैं भी पढ़कर सुनाती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल-हम शरीफ पढ़ने के बाद सूरह कदर इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बेशक मैंने इस कुरान को शब कदर में उतारा, हमने इसमें वमा अदराका मा लैलतुल कदर, और आपको क्या मालूम कि शब कदर क्या है। लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फिश शहर, शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। तनज़्ज़लुल मलाइकातु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बी मिन कुल्ली अम्रिन, इसमें फ़रिश्ते और रूह नाज़िल होते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम पर। सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फ़ज्र, वो सुबह सूरज होने तक सलामती की रात है। ये पूरी सूरह मुबारक आपने 3 मरतबा पढ़नी है। फिर इसके बाद सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये पूरी सूरह मुबारक 11 मरतबा पढ़ें। ये पहली रकत थी, हमारी रुकू और सजूद में जाएं। दूसरी रकत में आ जाएं। फिर उसी तरह फातिहा अल-हम शरीफ के बाद सूरह कदर 3 मरतबा और सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़ें। फिर इस रकत में तशद के अंदर जाएं, तशद से फिर उठें, फिर अगली 2 रकतें अदा करें इसी तरीके से और आखिर में 4 रकतें जब आप अदा कर लें फिर आपने सलाम फेरना है। सलाम फेरने के बाद 4 रकत नफल नमाज अदा करने के बाद आप सजदे में जाएं। जिस तरह हम नमाज का सजदा करते हैं उसी तरह सजदे में चले जाएं। सजदे में जाकर 1 मरतबा तीसरा कलमा सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम सिर्फ 1 मरतबा सजदे में जाकर, और उसके बाद जो दुआ मांगेंगे कबूल होगी। जो भी दुआ मांगेंगे जायज़ दुआएं मांगें। अल्लाह पाक के हजूर अपनी तमाम हाजात को, तमाम परेशानियों को पेश करें, मुश्किलात को पेश करें। जो भी आपके मसाइल हैं इस हवाले से दुआ मांगें, अल्लाह पाक ज़रूर कबूल फरमाएगा और ऐसे इंसान को अल्लाह तबारक व तआला बेशुमार नेमतें अता फरमाएगा। अल्लाह वालों, रमज़ान मुबारक रहमतों का, बरकतों का, फजीलतों का महीना है जो कि चंद ही दिन में ख़त्म हो जाएगा। इसलिए आज मांगने का दिन है। रमज़ान मुबारक का महीना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पसंद का महीना है। एक एक घड़ी, एक एक लम्हा कबूलियत का महीना है।
دوستو ساری زندگی اگر تنگ دستی میں آپ نے گزار دی، ساری زندگی اگر آپ نے پریشانی میں گزار دی، آج موقع ہے، خدا را اس موقع کو اپنے ہاتھوں سے ضائع نہ کریں۔ سب کاموں کو چھوڑ دینا، لیکن اس کام کو، ان 4 رکعت نفل نماز کو آج کے دن نہ چھوڑنا، کیونکہ ساری زندگی کے تمہارے اعمال ایک طرف اور آج کا یہ عمل 4 رکعت نفل نماز کا ایک طرف۔ یہ ایسا سچا عمل ہے کہ جس نے لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو آباد کر دیا۔ لاکھوں ہزاروں لوگ آج تک مجھے دعائیں دیتے ہیں جب سے میں نے یہ طریقہ، یہ عمل بتایا ہے۔ لوگوں نے ہمیشہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھا ہے۔ اس عمل کو کرنے والا شاید کوئی ایسا شخص بھی نہ تھا کہ جس کو فائدہ نہ ہوا ہو۔ ان 4 رکعت نفل نماز لیلۃ القدر میں پڑھنے کے بعد آپ نے رب کریم سے اپنی ہر حاجت کے لیے، اپنی ہر مراد کے لیے جھولیاں پھیلا پھیلا کر مانگنا ہے۔ یہ مانگنے کی گھڑیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہت مہربان اور رحمان اور رحیم ہے۔ جو بندہ بھی ان طاق راتوں میں اللہ کریم کی عبادت کرتے ہوئے اور اس طرح کے چند اعمال کرتے ہوئے رب کریم سے جو بھی مانگتا ہے، میرا رب اپنی قدرت کاملہ سے اس بندے کو عطا فرماتا ہے۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں۔ ہمارے معبود ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک ہمیں گمراہی کے رستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے رستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر کہ جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ رمضان میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑے ہوں کو ملا دے۔ اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جل جلالہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ آپ بھی اپنے لیے ڈھیروں دعائیں مانگ لیجئے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کی باقی گھڑیوں میں ہمیں رحمت کی ساعتیں نصیب فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو اپنی رحمت سے معاف فرمائے اور ہمیں دین اسلام پر صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاکم اللہ خیراً کثیرا۔